खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। इंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। इब्तिदा में कलमा था और कलमा खुदा के साथ था और कलमा खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था, इसी से सब कुछ पैदा हुआ। एक भी चीज़ जो पैदा हुई इसके बगैर पैदा ना हुई। इसी में ज़िंदगी थी और ज़िंदगी इंसानों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी आमद हुआ खुदा की तरफ से मुरसल, जिसका नाम यूहन्ना था। ये शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत दे, ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। हकीकी नूर वो था जो हर इंसान को मुनव्वर करता है जो दुनिया में आता है। वो दुनिया में था और दुनिया उसी से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपनी मिल्क में आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें इक़्तिदार बख्शा कि खुदा के फर्जंद बने, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो खून से नहीं, न जिस्म की ख्वाहिश से, न आदमी के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलमा मुजस्सद हुआ और हम में सुकूनत पज़ीर हुआ, और हमने उसका जलाल देखा, बाप के वहीद का जलाल, फजल और सच्चाई से मामूर। यूहन्ना उसकी बाबत शहादत देता है और पुकार कर कहता है, ये वही था जिसके हक में मैंने कहा था कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा, क्योंकि वो मुझसे पहले था। उसकी मामूली में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। क्योंकि शरीयत मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह से पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा। खुदाए मौजूद वही जो बाप की गोद में है, उसी ने मुंतशिर किया है। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। मुसीब का मेरे बहुत ही अजीज भाइयों, बहनों और प्यारे बच्चों, आज हम साल 2025 की आखिरी युग की कुर्बानी में शरीक हैं, जो हम अपने गिरजाघर में मना रहे हैं। आज की जो इबादत है ये 31 दिसंबर की इबादत है, शुक्रगुजारी की इबादत है और साल की आखिरी इबादत है। हम खुदा का शुक्र अदा कर रहे हैं कि खुदा ने सारा साल हमें फजल बख्शा, हमें ईमान की दौलत से माला माल रखा। हम इस जगह में आते रहे, हम यहाँ पर इबादत गुजारते रहे, कुर्बानियाँ गुजारते रहे। हम यहाँ पर जो हमारे मसीही त्यौहार हैं, ईदें हैं, वो मनाई। और आज जब साल का आखिरी दिन है तो खुदा ने आज भी हमें फजल दिया है कि हम खुदा के घर में आए और हम उसका शुक्र अदा कर सकें साल के आखिरी दिन या साल की आखिरी इबादत में। मुझसे खुदा मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज हम साल के आखिरी जो दिन की इबादत बना रहे हैं 31 दिसंबर की, तो हम जो है सारे साल पर जो है गौर फौज करते हैं। हम माजी में जो है देखते हैं कि खुदा ने हमें बहुत से बरकतों से, फज़ाइल से माला माल रखा है। खुदा ने हमें खानदान अता किए हैं, खुदा ने हमें अच्छा रोजगार अता किया, खुदा ने हमें औलाद की नेमत से नवाजा, खुदा ने हमें मकाम दिया, छत दी। और इसके अलावा बहुत सारी जो खुशियाँ हैं, कामयाबियाँ हैं, खुदा ने इस साल हमें
عطا کی ہیں ہم جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں، اور سب سے بڑھ کر جو ہے وہ زندگی کا تحفہ دیا ہے۔ بہت سارے لوگ اس سال ہمارے ساتھ تھے، اس گرجا گھر میں بھی آتے تھے، لیکن آج یہاں موجود نہیں ہیں۔ ہم ان کو بھی یاد کر رہے ہیں کہ خدا انہیں بھی اپنے حسین کی حفاظت میں جگہ عطا فرمائے اور اپنے چہرے کا نور پر چل پائے، اور ہم اپنی زندگی کے تحفے کے لیے خدا کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ ابھی چند منٹوں کے بعد ہم یکم جنوری نئے سال کا آغاز کریں گے۔ اس سال ہم جو ہے بائی بائی کریں گے، خدا حافظ کریں گے، اور ہم جو نیا سال ہے اس کو ویلکم کریں گے۔ مصیب کا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، شکر گزاری جو ہے یہ نبیوں کی صفت ہے۔ جب ہم پاک کلام میں پڑھتے ہیں تو خدا کے جو چنے ہوئے بندے ہیں، بندیاں ہیں، جب بھی ان کو کوئی نعمت ملی ہے، برکت ملی ہے، انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا ہے۔ حضرت داؤد فرماتے ہیں کہ اے میری جان خداوند کو مبارک ہے، اور اس کے کسی احسان کو فراموش نہ کرے۔ خدا ہم پر بہت سے احسانات کرتا ہے، خدا ہم پر بہت سی مہربانیاں کرتے ہیں، اس لیے ہم نے جو حضرت داؤد کی طرف پکارنا ہے کہ اے میری جان خداوند کو مبارک ہے۔ اور ان کا سامنے کا بڑا خوبصورت نغمہ ہے، میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے، اور میری روح میرے نجات دینے والے سے خوش ہوئی۔ القادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے۔ تو خدا جو ہے ہماری زندگی میں بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ کئی دفعہ جو ہم اس کو ریئلائز نہیں کرتے، ہم ان کو جو ہے وہ ریئلائز نہیں کرتے، لیکن خدا جو ہے ہماری زندگی میں بہت بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ ایک بڑی اچھی نظم میں نے پہلے بھی کبھی ذکر کیا تھا، کاؤنٹ یور بلیسنگز، کہ جو خدا نے ہمیں برکتیں دی ہیں، نعمتیں دی ہیں، کبھی ہم بیٹھیں اور ان پر غور و خوض کریں، ان کو گنیں تو انگنت ہوں گے، ہم گن نہیں سکتے خدا کی نعمتیں برکتیں۔ ہمارے لیے کوئی چھوٹا سا کام کرتا ہے تو ہم اسے شکریہ کہتے ہیں، تھینک یو کہہ دیتے ہیں۔ خدا جو ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے، ہمیں اس کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے۔ اور آج جو ہے ہم شکر گزاری کی عبادت منا رہے ہیں، اور شکر گزاری جو ہے وہ کلیسیا میں سب سے بڑی عبادت ہے۔ یہ یوکرسٹ جو ہم منا رہے ہیں، اس کا مطلب ہی تھینکس گیونگ ہے، شکر گزاری ہے۔ تو ہم آج خدا کا جو ہے وہ شکر ادا کر رہے ہیں۔ مسیح کا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، جب ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، خدا بہت بڑا، اسے شاید ہماری شکر گزاری کی ضرورت نہیں، لیکن جب ہم شکر ادا کرتے ہیں خدا کا تو ہمیں اپنی نجات کے لیے فائدہ پہنچتا ہے۔ ہم پر جو ہے وہ رحمتوں کے اور برکتوں کے جو ہے دروازے کھلتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں آپ سب جو یہاں پر موجود ہیں، آپ بڑے خوش قسمت ہیں، خوش نصیب ہیں، کیونکہ اس سال کے آخری دن بھی اگرچہ موسم سرد ہے، لیکن خدا نے آپ کو فضل دیا ہے کہ اس گرجا گھر میں آئیں اور خدا کا شکر ادا کریں۔ اور یقیناً آج آپ کا یہاں پر آنا آپ کے لیے اور آپ کے خاندان کے لیے برکت کے، رحمت کے، خدا کی شفقت کے دروازے کھولے گا، کیونکہ آپ ایمان کے ساتھ آئے ہیں، آپ ایمان کی دولت سے مالا مال ہیں۔ مسیح خدا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ماسٹر ریکارڈ فرماتے ہیں، ڈومینیکن صوفی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ نے شکریہ کہنا یا شکر ادا کرنا سیکھ لیا ہے تو یہی دعا جو ہے بس ہے، کافی ہے۔ یہی دعا جو ہے کافی ہے کہ ہم نے شکر ادا کرنا، خدا کا شکریہ کہنا سیکھ لیا ہے۔ تو آج جو ہے ہم اپنے بینیفیکٹرز کو یاد کر رہے ہیں۔ ہماری زندگی میں بہت سارے لوگ آتے ہیں جو مختلف طریقوں سے ہماری مدد کرتے ہیں، ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمارا سہارا بنتے ہیں۔ اور یقیناً یہ جو سال ہے جو بالکل آخر میں ہے، اینڈ پر ہے 2025، ہم نے دیکھا ہماری زندگی میں بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے ہماری مدد کی، رہنمائی کی، ہمیں سپورٹ کیا، ہمارے ساتھ تعاون کیا، ہمیں سمجھا، ہمارے دکھ سکھ میں ہمارے ساتھ رہے۔ آج ہم ان کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ہم اپنے والدین کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں جن کی بدولت ہم ایسے بنتے ہیں۔ ہم اپنے ٹیچرز کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے ویل وشرز کے لیے، ہم سب کے لیے جو ہے آج خدا کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ آج میں اپنے دوست سے بات کر رہا تھا تو مجھے اس کی بات بڑی اچھی لگی ٹیلی فون پہ۔ تو وہ کہتا میں لاہور پہنچا، میں نے کرسمس ٹری دیکھے، میں نے لائٹس کو دیکھا، اور میں نے دیکھا کرسمس کی آج کل موسم ہے
اور بڑا خوشی کا سما ہے. تو آج پھر میں نے غور و خوض کیا, میں کہتا میں نے چائے کا کپ پکڑا اور میرے ذہن میں آیا کہ 31 دسمبر ہے اور سارا سال جو ہے گزر گیا ہے. اور پچھلے سال جب یہ دن تھا, 1 جنوری 2025 آیا تھا, تو میں نے جو ہے بہت سے خیال باندھے تھے. بہت میں نے کہا تھا اپنے جو ہے ویژن جو ہے وہ بہتر بناؤں. اس سال میرا ویژن کیا ہوگا, میں کیا کروں گا. اس کے بعد میں نے سوچا کہ میں اپنی فزیکل فٹنس پہ کام کروں گا. میں جو ہے پچھلے سال کی نسبت زیادہ کماؤں گا. میں اپنے بزنس کو جو ہے وہ انہینس کروں گا, بڑھاؤں گا. میں نئی زبان سیکھوں گا اور بہت سارے میں نے خیال باندھے. تو جیسے سال شروع ہوا میرے اندر بہت انرجی تھی, بہت طاقت تھی, بڑا جوش تھا. میں یہ کام کروں گا, نیا سال ہے, نئے جذبے کے ساتھ, نئے غلبے کے ساتھ 2025 کے شروع میں. تو اس نے کہا جب شروع ہوا سال میں نے جم جانا شروع کر دیا اپنی فزیکل فٹنس کے لیے, صحت کے لیے. لیکن کیا ہوا, چند دنوں کے بعد یا چند ہفتوں کے بعد میں نے اسے آہستہ آہستہ چھوڑ دیا. پھر اس نے کہا میں نے زبان سیکھنی شروع کی, لیکن وہ بھی چند ایک سیشنز لیے, اس کو بھی چھوڑ دیا. پھر اس نے کہا میں نے جو ہے نیٹ ورکنگ اور میں بزنس شروع کیا. میں نے اس پر پہلے بڑے جوش کے ساتھ, لیکن آہستہ آہستہ وہ بھی ختم ہوتا گیا. نصیب خدا میرے عزیز بھائیوں بہنوں, یہ کہانی میں نے اس لیے سنائی ہے کہ ابھی بھی نیا سال آنے کے لیے, سال ختم ہونے کا, نئے سال کی ہے عبادت سے گزرانے کے. ہم بھی جب نیا سال آتا ہے ہم بہت سارے ارادے باندھتے ہیں. ہم یہ کریں گے, اس سال ہم یہ کریں گے, ہم فلاں چیز کو چینج کریں گے. لیکن جیسے اس دوست کی کہانی ہے, ہمارا حال بھی کئی دفعہ ایسے ہی ہوتا ہے. آج ہم بھی جو ہے اپنا تجزیہ کرتے ہیں. ہم ماضی میں دیکھتے ہیں پورا سال دیکھتے ہیں. اگرچہ ہم نے بہت سی کامیابیاں بھی سمیٹی ہیں, خدا نے بہت برکتیں کی ہیں, لیکن بہت ساری آزمائشیں بھی آئی ہوں گی, مشکلات بھی آئی ہوں گی, ناکامیاں بھی آئی ہوں گی. اور کہتے ہیں کہ جب خدا کو برکتوں سے نوازتا ہے, نعمتوں سے نوازتا ہے, خوشحالی دیتا ہے, سلامتی دیتا ہے, ترقی دیتا ہے, تو ہم خدا کے آگے جھک جائیں, خدا کا شکر ادا کریں. لیکن جب آزمائشیں ہیں, مشکلات ہیں, تو ہم جو ہے اس کو اپنی سیکھنے کے لیے ہیں, ہمیں سکھانے کے لیے وہ آزمائشیں آتی ہیں. ہماری ناکامی جو ہے وہ ہمیں آگے بڑھنے کے لیے ہماری زندگی میں آتی ہے. تو اس لیے آج جب آخری دن ہے سال کا, تو ہم بھی اپنی زندگیوں پر غور و خوض کریں. جو خدا نے ہمیں کامیابیاں دی ہیں, خوشیاں دی ہیں, ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کریں. ہم خدا کا شکر ادا کریں اس کے لیے. اور جو ہم کام نہیں کر سکے, ادھورے رہ گئے ہیں, ہم ناکام ہوئے یا ہم پورا مکمل نہ کر سکے, اس کے لیے ہم خدا کا فضل مانگے, خدا کا رحم مانگے. تو آج جو ہے میں خصوصی طور پر یہ بات قربانی جو اپنی کلیسیا کے لیے, پورا سال آپ سب جو ہیں میں دیکھ رہا ہوں خدا کے گھر میں آتے رہے ہیں. آپ کے ایمان کے لیے میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. اور ہماری جو خواہش ہے کہ خدا اس ایمان کو, اس ایمانی جذبے کو اور زیادہ بڑھائے. ہم بھی نئے سال کا آغاز کریں گے تو ہم بھی جو کوشش کریں گے کہ ہمارے جو رویے ہیں, ہماری سوچیں ہیں, ان میں مثبت ہوں, پازیٹیوٹی آئے. نیگیٹو جو آج کو پڑھ رہا تھا, جو نیگیٹو تھاٹس ہیں وہ ہمیں خوشی سے دور کر دیتی ہیں, وہ ہمیں کامیابی سے دور کر دیتی ہیں. تو ہم اپنے آپ کو پازیٹیو کریں, مثبت سوچیں, دوسروں کا احساس کرنے والے بنیں. جب ہم نیا سال شروع کرنے کو ہیں تو خدا آپ سب کو برکت دے, آپ کے خاندانوں کو برکت دے, اور آپ ساری خدمات کو جو آپ کلیسیا میں سر انجام دیتے ہیں, معاشرے میں سر انجام دیتے ہیں, ان کو قبول فرمائیں. اسی ہمارے خدا کے وسیلے سے آمین. آئیں سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار کریں. رسولوں کا عقیدہ پکڑ لیا اچھے ٹائم پہ, ورنہ
गुनाहों की माफी जिस्म के लिए उन्हें और हमेशा जिंदगी पर। हम अपनी दुआएं मुनजा खुदा के हुजूर पेश करें। दुआ करें पापा आज़म लियो चौबे और आलमी कलीसिया के लिए कि मेहरबान खुदा अपनी कलीसिया की हिफाजत रवानी करे और इसे अमन और इत्तेफाक अता करे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं सेंट लूक्स चर्च की कलीसिया के लिए, चर्च के तमाम ग्रुप्स के लिए जो मुख्तलिफ तरीकों से अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। खुदा ने बहुत खिदमत की है खुदा की कलीसिया की कि मेहरबान खुदा हमारे ग्रुप्स को बरकत दे और इनकी सारी खिदमत को कबूल फरमाए। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं मरहूम ईमानदारों के लिए और आज हम याद कर रहे हैं ताहिर जेम्स और शाज़ेब यूसुफ को कि मेहरबान खुदा इन्हें अपने वसीम की रफ़ाकत में शामिल करे और अपने चेहरे का नूर इन पर चमकाए। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं परवेज़ मसीह, सदीक सैमुअल और यूसुफ इमाम के ख़ानदान के लिए कि मेहरबान खुदा हमारे ख़ानदानों को बरकत दे, इन्हें खुशहाली और सलामती अता करे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं शाज़िया बानो, परवीन, ज़ियान जौन के लिए कि मेहरबान खुदा हमारा शाफी है, जिसके हाथ में क़ुव्वत है, इख्तियार है, इनको छुबे शिफा तंदुरुस्ती अता करे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं सुफैना जवेद और ज़ियान जौन के लिए जो अपनी सालगिरह मनाते हैं कि मेहरबान खुदा इन्हें उम्र की दराज़ी बख्शे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं साबिर चौहान और किस चौहान के लिए कि मेहरबान खुदा इन्हें सलामती और कामयाबी अता करे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करते हैं अलियान जौन और रेहान जौन के लिए कि मेहरबान खुदा इन्हें तंदुरुस्ती दे। इस मकसद के लिए अजीज़ों दुआ करें। दुआ करें आज के कलाम के लिए। खुदा हमारी हदायत पर रहनुमाई करे, पाक रूह की महमूदी अता करे ताकि हमारे खुदा तेरे ही पाक नाम को जला देने वाले बने। आगाज करके दुआ करते हैं पिछली जिंदगी के लिए जो आज तक खुदा ने जिंदा रखा है। उस जिंदगी में जो भी कोताहियां गलतियां हुई है खुदा तू जानता है। हम तेरे मिन्नत करते हैं तरस खा रहम कर और हमारे गुनाहों को माफ कर ताकि हमारे खुदा आने वाले साल में खुदा तेरा जलाल रहम करने वाले बन जाए, तेरे उस प्यार मोहब्बत वाले हुक्मों पर अमल करने वाले बन जाए। हम खुदावन कहने वाले ना हो बल्कि खुदा तेरे हुक्मों पर अमल करते हुए तेरे ही पाक नाम को जला देने वाले बने। क्योंकि तूने फरमाया कि ईमान बगैर अमाल के होता है। खुदा में ईमान तो रखते हैं पर खुदा में अमल करने की तौफीक बख्श ताकि हम तेरा जलाल करने वाले बने। और खास करके नौजवान बच्चियों के लिए दुआ करते हैं खुदा तुम्हें भी अक्ल और समझ दे, पाक उनकी महमूदी अता कर ताकि नए साल में खुदा तेरी हम तो सना तेरा जलाल करने वाले बने। हर खानदान के लिए भी दुआ करते हैं, हर खानदान में भी प्यार मोहब्बत और सुलह सलाम के लहर कर ताकि खुदा तेरा जलाल करने वाले बने। खुदा जिस तरह कलाम में पढ़ते हैं जुबान एक बला है, ये रुकती नहीं, ये सारा दुनिया को आग लगा देती है। खुदा हम दुआ करते हैं हम अपनी जुबानों से खुदा तेरे ही पाक नाम को जला देने वाले बने। अजीजों इस मकसद के लिए दुआ करें। अजीज हम सब मिलकर दुआ करें आने वाले साल 2026 तमाम मुस्लिम उम्मत के लिए अमन सलामती और खुशहाली का साल साबित हो। अजीजों सब मिलकर इस मकसद के लिए दुआ करें। हम दुआ करें इस नए साल के लिए जो खुदा ने हमारी जिंदगी में हमें बख्शा। तेरा खुदा तमाम साल भर हमारी बातों में राखी करे, हर किस्म की नागानी बात मुसीबतों परेशानियों से महफूज रखे। गुज़श्ता बरस जो हमसे गलतियाँ कोताहियाँ गुनाह सजद हुए तेरा खुदा उन्हें माफ़ फरमाए और इंदा साल में हमारे लिए तरक्की खुशी मसरत और शादमानी का साल हो। तेरा खुदावन तमाम बीमारों को शिफा बख्शे और उन्हें हर किस्म के नागानी आफात मुसीबतों परेशानियों से दूर रखे। अजीज़ और इस मकसद के लिए दुआ करें।
रहीम खुदा तमाम ताकत हिकमत और शफकत का उसका चश्मा है तेरी कलीसिया को जो दुआएं ईमान के साथ जो पेशनी है तेरे तमाम दुआ को सुन और कबूल फरमा मसीह हमारे खुदा के वसीले से
دینداری اور دلی اطمینان کے معنی وقت ہم اس قربانی کے ذریعے مناسب طور پر عظیم خدا کی عزت کریں اور اس عبادت میں شریک ہونے سے سچے دل سے آپس میں ایک بنیں مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے خداوند آپ کے ساتھ ہو ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں ہم خداوند اپنے خدا کا شکر کریں یہ واقعی واجب اور نہایت مناسب ہے اے قدوس پاک ہم ہر وقت ہر جگہ تیرا شکر ادا کریں تیرے کلمہ کے انسان بننے پر ہمارے دل تیرے نور کی نئی چمک سے منور ہوئے تاکہ ہم اسے ظاہری صورت میں لے کر خدا جانیں اور عالم غیب کی محبت کی طرف مائل ہوں اس لیے ہم فرشتوں اور آسمان کے تمام باشندوں کے ساتھ یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا کرتے ہیں مہربان باپ تو واقعی قدوس ہے تو پاک ہے اور ہر پاک کی خوشی سے آتی ہے ہماری اور اپنے بچوں کی دعائیں قبول کر پاک روح کو بھیج تاکہ یہ پرانے پاک اور مبارک ہوں اور ہمارے قرآن یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے اس نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی اس نے شکر کیا روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ یہ میرا وزن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا اسی طرح اس نے کھانے کے بعد میں کا پیالہ بھی لیا اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو نئے اور اپنی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے اور کے بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا میری یاد میں یہی کیا کرو ہمارے ایمان کا کرتے ہیں ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں ہم عاجزی کے ساتھ کیا کرتے ہیں
वक्त के हम उसी का बदन और खून लेकर रूह कुद्स की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप को पीर चौथ में तमाम बिशप साहबान और अपने सब कादमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, इसे कामिल मोहब्बत अता फरमा। अपने बंदों कामिल जेम्स, शज़ेब यूसुफ, यूसुफ बहादुर, फादर जेम्स, फादर जिम, फादर अमातो, फादर सदीक पर नजर कर, जिन्हें तूने इस दुनिया से बुला लिया है। वक्त की जिस तरह मौत में तेरे बेटे के साथ थे, उसी तरह वो जी उठने में भी उसके साथ रहें। नीज तमाम लोगों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक माँ हमारी मरियम, उसके नहायत पाक शोहर हज़रत यूसुफ, मुबारक रसूलों और उस मुक़द्दसों के साथ जो इस जमात में तेरी मर्ज़ी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक हों और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हम्दो सना कर सकें। उसी के जरिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादिर मुतले खुदा बाप को रूह कुद्स की वहदानियत में कामिल इज्जत और ताज़ीम शायान है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। हम अपने निजात देने वाले से हदायत पाकर पूरे भरोसे के साथ उसी तरीके से दुआ करें जिस खुदावंद ने हमें सिखाया है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज में बख्श, हमें आजमाइश न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। ऐ खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम इस आफत में से बचा। इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफकत की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। क्योंकि बादशाह खुदा जलाल हमेशा तेरा ही है। ऐ खुदा, यीशु मसीह तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़ जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उसे वो सलामती और इताअत बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। खुदा की सलामती हर वक्त आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमें एक दूसरे की सलामती चाहिए। ऐ खुदा के बदले जहां के गुनाहों को टाल जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बदले तू जहां के गुनाहों को टाल जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बदले तू जहां के गुनाहों को टाल जाता है, हमें सलामती अनायत कर। यह है खुदा का बरदा जमान के गुनाहों को उतार जाता है। मुबारक है वो जो बदले की ज़ियाफत में बुलाए गए। ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे यहाँ आए, लेकिन सिर्फ कह दे तो मेरी रूह शिफा पाएगी।
सुबह साहब की इबादत 9:30 बजे होगी। सुबह की इबादत 9:30 बजे होगी। दूसरे इस्लाम मेरे बहुत ही अजीज भाई और बहनों, आज साल का आखिरी दिन है। हमने शुक्रगुजारी की, ये कुर्बानी है, खुदा से गुजारानी है। खुदा ने बहुत सी नियमतों बरकतों से मालामाल किया। मैं चाहूँगा कि मैं पैरिश इमाम ग्रुप्स का, पैरिश इमाम मुनीम का शुक्रिया अदा करूँ, अपनी पास्टर टीम का, क्योंकि साल का आखिरी दिन है और आज बहुत अच्छा मौका है कि हम सब का शुक्रिया अदा करें। तो खुदा के बाद मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आप सबका। सारा साल हमारे जो इबादती प्रोग्राम हैं गिरजाघर में आपके ताउन से बड़े अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से सर अंजाम पाए हैं। हम भरपूर तारीफ से आपके ईमान के लिए खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपनी सिस्टर्स का जो हमारे पैरिश में इतना सारा ध्यान देती हैं, और खुशी तौर पर सिस्टर राजिया का, सिस्टर मैरियम यहाँ पर मौजूद हैं। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप खूबसूरत अल्फाज देख सकते हैं ये सिस्टर्स ने बनाए। इसके साथ साथ आज की गवायत के हवाले से सिस्टर राजिया का और सारी गवायत का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आपकी भरपूर तारीफ में। हमारे पैरिश के जितने भी ग्रुप्स हैं, चर्च कमेटी का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। खुशी तौर पर उन्होंने जो क्रिसमस का मौका था, क्रिसमस विजय थी, शब गुजारी की इबादत थी, बड़े खूबसूरत इंतजाम किए चर्च के डेकोरेशन से लेकर केक, और उसके बाद और जो बहुत सारे जो प्रोग्राम थे उन्होंने सर अंजाम दिए और आज भी केक काटा गया है। तो मैं चाहूँगा अपनी चर्च कमेटी के लिए हम भरपूर तालियों में उनका शुक्रिया अदा करें। के जो दूसरे ग्रुप्स हैं, रोजरी ग्रुप है, हमारे नौजवान हैं, हमारे यूथ हैं, हमारे कैटेकिज्म के टीचर्स हैं, हमारे जो मुकामी सिक्योरिटी हैं, और उसके अलावा पंजाब पुलिस के अहलकार हैं जो आज भी यहाँ पर मौजूद हैं। मैं उन सब का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और आप सब के ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। ये जितने भी इंतजाम हैं ये आपके ताउन से हैं। खुदा आपके हदियों को, नजरानों को कबूल फरमाए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा आपके खानदान को बरकत दे। कल की इबादत जो है 9:30 बजे जैसे बाबू जी ने काम किया। थैंक यू वेरी मच। हम अपनी दौड़ बरकत के लिए खड़े होंगे। हम दुआ मांगे। खुदावन हमारे खुदा, तो मुख्तलिफ तरीकों से अपनी मदद के साथ अपनी उम्मत की हदायत करता है। वक्त से कम आप और आइंदा के लिए तेरी मेहरबानी के इस्लामी वसीले पाया करें, ताकि आर्जी चीज़ों की वाजिब कदर करके पूरे भरोसे से हमेशा की खुशी हासिल करने की कोशिश करते रहें। मसीह हमारे खुदावन के वसीले से खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। कादिर मुतलक खुदा बाप और बेटे और उसकी बरकत आप सब पर नाज़िल हो। इबादत हो चुकी, सलामती से जाएं। खुदा का शुक्र। अभी 2 मिनट रहते हैं। आप सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक।